बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक हिंदू फकीर लोगों के पास जाकर भीख मांगा करता था। ये लोगों से जाकर कहता कि भगवान के नाम पर मुझे कुछ दे दो। जो गैर मुस्लिम लोग होते थे इसको कुछ न कुछ देकर रवाना कर देते थे, क्योंकि ये इनके भगवान के नाम पर मांगता था, इसलिए वो इसकी मदद कर देते। इसे लोगों के पास भीख मांगते मांगते काफ़ी अरसा गुजर गया। इसने इसी भीख को ही अपने खाने का जरिया बनाया हुआ था और ये इसी भीख से ही अपना काम चलाता था। एक दिन ये भीख मांगता हुआ एक ऐसी जगह पर आ पहुंचा जहां पर एक मुसलमान बुजुर्ग बैठे इबादत में मसरूफ थे। ये बुजुर्ग के पास आकर कहने लगा कि जनाब, मुझे भगवान के नाम पर कुछ दे दें। बुजुर्ग अपनी इबादत के अंदर मसरूफ थे। इन्होंने आंख खोली तो इस फकीर की तरफ देखा और इससे कहने लगे कि मेरे पास तुम्हें देने को कुछ नहीं है, इसलिए तुम यहाँ से जा सकते हो। फकीर कहने लगा कि वाह बाबा जी, आप ये कैसे कह सकते हैं कि आपके पास मुझे देने को कुछ भी नहीं है। आपके सामने ही ये पानी का गिलास रखा हुआ है, आप मुझे ये दे दीजिए, मैं ये लेकर चला जाऊंगा। ये चंद पैसों में कोई मुझसे खरीद लेगा। बुजुर्ग ने जवाब दिया कि तुम्हारी बात बिल्कुल ठीक है, मैं तुम्हें ये गिलास दे देता। अगर तुम मेरे रब के नाम पर मांगते तो मुझे देने में कोई भी परेशानी नहीं होती, मगर तुम भगवान के नाम पर मांग रहे हो, इसलिए मैं किसी भगवान को नहीं मानता। मैं सिर्फ उसको मानता हूँ जो कि मेरा रब है और वो अकेला है, इसका कोई भी शरीक नहीं है और ना ही वो कभी मरने वाला है और ना ही इसको किसी ने पैदा किया है। हमारा रब वो है जिसने ज़मीन व आसमान को बनाया है। हमारा रब वो है जिसने जन्नत बनाई है। हमारा रब वो है जिसने जहन्नम बनाई है। हमारा रब वो है जो क़यामत को बर्पा करेगा। हमारा रब वो है जो मुर्दों को दोबारा जिंदा करेगा। हमारा रब वो है जो हम पर रहम फरमाएंगे। हमारा रब वो है जो पूरी दुनिया जहां को मिसमार कर देगा और ऐसे मसल का रख देगा कि कोई भी बाकी नहीं बचेगा। हमारा रब वो है जो क़यामत वाले दिन हिसाब किताब लेगा और वो दिन गुनाहगारों पर भारी पड़ने वाला है। मैं किसी भगवान को नहीं मानता, मैं सिर्फ अल्लाह को मानता हूँ। अगर तुम अल्लाह के नाम पर मुझसे कुछ भी मांगते तो मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हो जाता, इसलिए भगवान के नाम पर देने के लिए मेरे पास तुम्हें देने को कुछ भी नहीं है, लिहाजा तुम यहाँ से जा सकते हो। फ़कीर ने जब बुजुर्ग की ये बातें सुनी तो इसे काफ़ी हैरानगी हुई कि मुझे पहले पता होता तो मैं इसके पास अल्लाह के नाम पर जाकर कुछ मांग लेता, पर मैं तो हिंदू हूँ, इसलिए अब मैं इस बुजुर्ग से जाकर कैसे कहता कि अल्लाह के नाम पर दे दो। लिहाजा ये अपनी जगह से उठा और वापस चला आया, पर इसके दिल में हसरत बाकी रह गई कि एक दिन दोबारा इस बुजुर्ग के पास जाकर फिर नए तरीके से कुछ मांगूंगा। खैर, कुछ दिन गुजरने के बाद ये दोबारा बुजुर्ग के पास चला आया। बुजुर्ग अपनी इबादत के अंदर मसरूफ़ थे। ये बुजुर्ग के पास आकर कहने लगा कि मुझे अल्लाह के नाम पर कुछ दे दीजिए। बुजुर्ग ने जैसे ही इस फ़कीर की ये बात सुनी तो इससे कहने लगे कि तुम्हें क्या चाहिए। फ़कीर कहने लगा कि मैं अमीर होना चाहता हूँ। मैं इस फ़कीरी से काफ़ी तंग आ चुका हूँ। लोगों के पास जा जाकर भीख मांगता हूँ, पर हर बंदा मुझे धुतकार देता है। आप मुझे कोई ऐसा तरीका बताएं जिससे मैं अमीर बन जाऊँ। बुजुर्ग ने फ़कीर से कहा कि तुम 7 दिन मेरे पास गुजार लो। 7 दिन गुजारने के बाद तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा। ये फ़कीर हिंदू था, पर फिर भी ये बुजुर्ग के पास रहने लगा। अब रोज़ाना की बुनियाद पर बुजुर्ग रात को इबादत के लिए उठता और सारी सारी रात इबादत के अंदर मशगूल रहता था। जब भी फ़कीर की आंख खुलती तो ये इनको देखता तो हैरान रह जाता और सोचने लग जाता कि ये कैसा नेक बंदा है जो सारी सारी रात इबादत के अंदर मसरूफ़ रहता है। खैर, 2 दिन गुजरने के बाद फ़कीर ने बुजुर्ग से कहा कि मुझे भी आप नमाज का तरीका बता दीजिए। मुझे रात भर नींद नहीं आती, मुझे बेचैनी रहती है। मैं देखना चाहता हूँ कि नमाज में कोई बरकत है जिससे मेरी बेचैनी ख़त्म हो जाए। बुजुर्ग ने इसे नमाज का तरीका बता दिया और ये नमाज पढ़ने लगा। जब ये नमाज पढ़कर फारिग होता तो इसे पुरसकून नींद आ जाती और सुबह की नमाज के वक्त इसकी अचानक आंख खुल जाती थी। ऐसे करते करते इसे 7 दिन गुजर गए। बुजुर्ग ने फ़कीर से कहा
کہ تمہارے 7 دن مکمل ہو چکے ہیں، اب تم واپس جا سکتے ہو۔ فقیر نے جواب دیا کہ اب میں واپس جانے کو تیار نہیں ہوں، اب میں آپ کے پاس ہی رہوں گا، اسی میں ہی میری اب خوشی ہے، بس آپ مجھے کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیجئے۔ بزرگ نے فقیر کو کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیا اور اس طرح یہ ہندو فقیر مسلمان ہو گیا۔ اس کے بعد یہ بزرگ کے پاس ہی رہنے لگا۔ بزرگ نے فقیر سے پوچھا کہ کیا تمہیں اب پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ تم نے مجھ سے کہا تھا کہ تم مالا مال ہونا چاہتے ہو۔ فقیر نے جواب دیا کہ جب میں آپ کے پاس آیا تھا تو مجھے پیسہ کمانے کی بے چینی ہوتی تھی، میں چاہتا تھا کہ میں اتنا پیسہ کماؤں کہ دنیا کے اوپر حاوی ہو جاؤں، پر جب سے میں آپ کے پاس آیا ہوں اور نماز ادا کرنے لگا ہوں تو مجھے ایسے ہی لگنے لگا کہ اسی نماز کے اندر ہی سب کچھ ہے، اور اچانک ہی میری ساری کی ساری بے چینی ختم ہو گئی، پیسوں کی طرف تو میری توجہ ہی نہیں گئی۔ اب آپ نے مجھے کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیا ہے، اب تو دنیا سے میرا بھروسہ اٹھ گیا ہے اور اب میں مالک حقیقی کی عبادت کرتا ہوں اور اسی سے ہی مانگوں گا، پر مجھے دنیاوی چیزوں سے کچھ نہیں چاہیے، بس میری آخرت سنور جائے، یہی کافی ہے۔ حضرت عبداللہ بن زید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں کافی خواہش تھی کہ میں بیت المقدس جا کر زیارت کر سکوں۔ ایک مرتبہ آپ نے بیت المقدس جانے کا ارادہ کر لیا۔ اب آپ رحمۃ اللہ علیہ سفر پر روانہ تھے تو راستہ بھول گئے۔ کافی پریشانی کے عالم میں یہی سوچ رہے تھے کہ کسی سے میں بیت المقدس کا راستہ پوچھ سکوں۔ اتنے میں آپ کی نظر ایک بزرگ عورت پر جا پڑی۔ یہ بزرگ عورت کافی اچھی اور نیک عبادت گزار معلوم ہوتی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بزرگ عورت کے پاس آ کر فرمایا کہ اے مسافرہ بھی، مجھے لگتا ہے کہ آپ بھی میری طرح بیت المقدس کا راستہ بھول گئی ہیں۔ جب ان بزرگ عورت نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات سنی تو اس نے غصے سے آپ کو جواب دیا کہ کہیں عارف باللہ بھی مسافر ہو سکتا ہے، کہ اللہ کو دوست رکھنے والا بھی راستہ بھولا ہوا کھلایا جا سکتا ہے۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات سنی تو خاموش ہو گئے۔ پھر کچھ دیر بعد ان بزرگ عورت نے آپ رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا کہ یہ لیجیے میری لکڑی، اس کا ایک سرا پکڑ لیجئے اور میرے آگے آگے ہو لیجئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی لکڑی کا ایک سرا پکڑ لیا اور آگے آگے چل دیے۔ ابھی آپ کچھ ہی دور پیدل چلے تھے تو سامنے آپ کو بیت المقدس کی دھندلی دھندلی چوٹیاں نظر آنے لگیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کافی حیران ہو گئے۔ پھر آپ نے بزرگ عورت سے فرمایا کہ بڑی بھی، یہ کیا ماجرا ہے؟ ابھی تو ہم کچھ ہی قدم چلے تھے کہ بیت المقدس پہنچ گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو بزرگ عورت نے جواب دیا کہ اے شخص، تمہاری رفتار زیدوں جیسی ہے اور میری رفتار عارفوں جیسی ہے۔ زید سیار ہے اور عارف تیار ہے، کہاں چلنے والا اور کہاں اڑنے والا۔ یہ کہہ کر بزرگ بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ کی نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ آپ بزرگ بھی کو ڈھونڈتے رہے پر یہ آپ کو دوبارہ نظر نہیں آئیں۔ اللہ تعالیٰ کی معرفت سے بھٹکوں کو راستہ مل جاتا ہے اور ان کی بڑی سے بڑی مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے ایسے بندے موجود ہیں جو اللہ کے نیک بندوں کو راستہ دکھاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے اس نیک بندوں کی وجہ سے ہم سب پر رحم فرمائے اور ہمیں ان کی طرح سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔